13 जुलाई तक तो यानी नजर आ रहा था कि इमरान खान की रिहाई कि तेरे तेरे पेट ਦੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਤੋਂ करप्शन कम हो सकती है करप्शन मतलब 20 से 25 साल जो उन्होंने प्रयास खत्म होने के बाद रेहान खान शरीफ से रब्ता किया। पीटीआई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये जो बजट अभी हुकूमत ने पेश किया है, फाइनेंस मिनिस्टर ने, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म की आरा जो है वो सामने आ रही है। इस वक्त हम बात करेंगे जनाब डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब से। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं STPI के और सीनियर इकोनॉमिस्ट है। बहुत ज़्यादा करीब से पाकिस्तान की इकॉनमी को काफ़ी अरसे से देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें टाइम दिया। ये मुझे बताएं कि इस वक्त जो बजट हुकूमत ने पेश किया, फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं जी कि हमारे पास माली गुंजाइश नहीं थी कि जो सवालात उठाए जा रहे हैं, तनख्वाहदार तबका है या एनर्जी सेक्टर के अंदर जो चेंजेस वो लेके आ रहे हैं, जिस किस्म का कहा जा रहा है जी कि कोई मज़ीद टैक्सेस जो हैं वो बिलों के अंदर डालेंगे, क्योंकि जो सर्कुलर डेट है उसको अदा करने के लिए हुकूमत की प्लान ये है कि कोई कर्ज़ा लिया जाए, कोई 1200 बिलियन, और उसके ऊपर जो सूद होगा वो आवाम से लिया जाएगा। मतलब ये तो एक एग्जांपल है। तो इस सूरत हाल में आप क्या समझते हैं कि आवाम को रिलीफ कैसे हुकूमत जो है वो दे सकती है? जी शुक्रिया वहीद साहब। मेरा ये बजट जो है मेरी तवक्को से ज़्यादा बेहतर है, गिवन द कंस्ट्रेंट्स जो कि इस वक्त हुकूमत को हैं। 2 IMF के प्रोग्राम जो हैं उनको बेहद वक्त गवर्नमेंट को इम्प्लीमेंट करना होगा अगले माली साल में, और उसमें रहते हुए ये तो शुक्र है कि स्टेट बैंक का पॉलिसी रेट जो है वो कम हो गया, 22 से 11% पे आ गया। गवर्नमेंट की जो डोमेस्टिक डेट सर्विसिंग है जो उसमें एक कुशन मिला को 700-800 अरब रुपए का, जिसकी वजह से कुछ कैलिब्रेटेड रिलीफ जो है कुछ तनख्वाहदार तबके को टैक्सेस में देना पॉसिबल हुआ। कुछ जो एग्रीकल्चरल इनपुट हैं, फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड, उनको सेल्स टैक्स से एग्जम्प्ट अभी भी रखा गया। इसी तरीके से कुछ रियल स्टेट को स्टिमुलस थोड़ा सा दिया गया। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो इजाफा हुआ। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि अगर ये इंटरेस्ट रेट 22 पे होता तो हुकूमत के लिए ये करना भी पॉसिबल नहीं था, क्योंकि IMF ने बहुत क्लैरिटी के साथ जो है वो यही कहा था कि आपका चूँकि पिछले साल का रेवेन्यू टारगेट मीट नहीं हुआ, लिहाजा एक तो अपने रेवेन्यू एनहांसमेंट और इन्फोर्समेंट उसको स्ट्रांग करें, दूसरा अपना एक्सपेंडिचर कट करें। और हमने देखा कि ये वाहिद बजट है पिछले 25-30 सालों में जिसका हुजम पिछले माली साल के बजट से कम है। अगर आपको याद हो तो पिछले माली साल का बजट जो है वो 18.8 ट्रिलियन का था। ये बजट जो है ये 17.5 ट्रिलियन का है। 1.3 ट्रिलियन इसका हुजम पिछले माली साल से कम है। तो गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त यही कोशिश कर रही थी कि अपने अखराजात में कमी करे और अपने रेवेन्यू को बढ़ाए, और उसमें रहते हुए शायद इससे ज़्यादा कुछ करना गवर्नमेंट के लिए पॉसिबल नहीं। गवर्नमेंट ने अपने अखराजात कम किए कि अगर आप ओवरऑल टोटल अखराजात को देखें, आपका जो इस वक्त इंटरेस्ट पेमेंट है उसमें कमी आई है पिछले साल की निस्बत। कितना हम पे कर रहे हैं? इंटरेस्ट पेमेंट जो इस दफ़ा आप कर रहे हैं 8.2 ट्रिलियन आपको पे करना होगा। अगर आपको याद हो डॉलर्स में कितना है? ये तकरीबन 28 बिलियन डॉलर बनते हैं। हाँ, इसको आप वो कन्वर्ट करके देख सकते हैं, लेकिन 8.2 ट्रिलियन जो है वो इस वक्त इंटरेस्ट पेमेंट है। दफा का अखराजात जो है वो बजा तौर पे बढ़ाना ज़रूरी है, क्योंकि जिस एग्रेसिव मोड में, लेकिन वो टोटल 9 बिलियन डॉलर्स बनते हैं इस वक्त जो आपका जो इंडिया का जिसके साथ आपको मुकाबला है उसका पिछले साल का दफाई बजट जो है वो 80 अरब डॉलर था। इस साल का दफाई बजट उनका आप देखेंगे कि वो कितना होता है। तो 80 अरब डॉलर के साथ जब आप कंपैरिजन करते हैं तो एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। जाहिर है कि आपको उसको टैकल करना है, और मेरा ख्याल है कि वो जो एक फिटिंग रिस्पांस दिया पाकिस्तान ने और जो एक फतह हासिल की, उसके बाद जो मुख्तलिफ हलकों से तनकीद होती थी डिफेंस बजट पे, वो अब सबसाइड हो जानी चाहिए, ख़त्म हो जानी चाहिए कि आर्म्ड फोर्सेस ने एक महदूद बजट में रहते हुए एक अपने से जो 10 गुना बड़े दफाई बजट वाले मुल्क को हराया है। तो ये 2 चीज़ें जब आप देते हैं, सूद की अदायगी आप कर लें, आपको दफाई बजट दे लें, तो उसके बाद तो
नेट फेडरल रेवेन्यू में बचता ही कुछ ठीक है, नहीं। तनख्वाहदार तबके का क्या बनेगा? तनख्वाहदार तबके को जितना रिलीफ गवर्नमेंट दे पाई वो दे सकी। अब हमें देखना ये है पिछले साल उन्होंने 600 अरब हाँ। रुपए जो हैं वो इकट्ठे किए हैं बिल्कुल तनख्वाहदार से, 30 जून तक शायद इतने बन इतने जाएंगे। बन जाएं। तो मुझे ये बताएं कि जो ये है अपना दुकानदार हैं, रिटेलर्स हैं, या जिसको हम कहते हैं होल सेलर्स हैं, उनसे तो ये 116 अरब है या 120 अरब है, वो भी यानी मुश्किल से ये कर पाते हैं। तो गवर्नमेंट मुश्किल चीज़ों की तरफ नहीं जाती है, जो आसान काम है, यानी आप पेट्रोल पे PDL लगा दें, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की शक्ल में हो या विद होल्डिंग टैक्स की शक्ल में हो, उसको आप बढ़ा दें, उससे इजीली आप पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। बिजली के ऊपर यानी तबाही जो है वो बिजली के कारखानों ने, जिनको हम जो भी ये थर्मल के अंदर मौजूद हैं, उन्होंने मचाई है, उसका स्यापा सारे का सारा आवाम के ऊपर। तो ये किस मतलब ये कितनी बड़ी आप समझते हैं कि एक बहुत बड़ी रॉकेट साइंस है कि एक पाकिस्तान जैसे मुल्क की इकॉनमी को इस तरह से आप चलाएं कि गरीब मतलब जो मुतवसत तबका है, जिसकी लो इनकम है, जो कॉमन मैन तो मैं नहीं कहूँगा, ये लफ्ज़ यूज़ करूँगा, लो इनकम वाले को मज़ीद जो है वो स्क्वीज़ किया जाता है। देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि इस साल मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि किसी किस्म का भी कोई रिलीफ मिलेगा। उसमें 2.5% रिलीफ मिल जाना जो है वो भी गनीमत है। और ये इधर आर सिचुएशन नहीं, हम ये नहीं कह रहे कि सिर्फ तनख्वाहदार तबका दे और रिटेलर से ना लिया जाए, ये रिटेलर से भी लेना पड़ेगा, वरना आपका जो इस साल का 14 ट्रिलियन का टारगेट है वो पूरा नहीं होगा। तो 14 ट्रिलियन का टारगेट पूरा करने के लिए अब तनख्वाहदार तबके को तो आपने 2.5% का रिलीफ दे दिया, और उनसे निचोड़ के जो भी हो सकता था 11.9 ट्रिलियन तक आप 30 जून को पहुंचेंगे। उसके ऊपर जो 2 ट्रिलियन आपको एडिशनल जो है हासिल करना है, उसके लिए जाहिर है कि आपको रिटेलर्स को टैक्स नेट में लेके आना होगा। उसमें आपको दूसरे इन्फोर्समेंट मेजर्स जो हैं वो स्ट्रॉन्ग करने होंगे, और इन्हीं इन्फोर्समेंट मेजर में जो विदहोल्डिंग एजेंट्स हैं उनसे रिकवरी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो पॉइंट ऑफ सेल एजेंट हैं उनसे रिकवरी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वक्त कंज्यूमर जो है, कंज्यूमर तो GST पे करता है जब भी वो कि अब अगर आपका जो पॉइंट ऑफ सेल एजेंट है वो आपको कंज्यूमर को वो FPR की रसीद नहीं देता, तो इसका मतलब है कि वो कंज्यूमर की जेब से निकल गया और उसकी जेब में जा रहा है। तो FPR को अपने इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म दुरुस्त करना होंगे। और कल मेरा ख्याल है चेयरमैन FPR ने इस पर बात भी की, काफी लंबी बात की है शाहजेब के प्रोग्राम में, कि अगर इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म ठीक नहीं होगा तो जाहिर कहते हैं जी पहले हमारे लोग जाते थे शुगर मिलों की जो गेस्ट हाउसेज होते थे वहाँ पे रह के उनके खाने खाते थे। तो जब इस तरह की आप मरात लेंगे तो आप कैसे जाके एक फेयर किस्म की कैलकुलेशन करके आप टैक्सेस, तो आई थिंक ये एक नज़र आ रहा है कि देयर इज़ अ बिल, बट एट द एंड ऑफ द डे वही है कि आपकी जो आर्म्स हैं आगे पूरे मुल्क के अंदर जो फैली हुई है वो किस हद तक जो मैं सोच रहा हूँ दिमाग से उसको इम्प्लीमेंट करने में कामयाब होंगे। ये जो $28 बिलियन हम कर्जे के ऊपर सूद अदा कर रहे हैं, अगर इसमें इसका 25% भी आप पाकिस्तान की आवाम पे हम लगा दें, जो कि शायद कोई $7 बिलियन बन जाएगा 25%, तो मुल्क की लोगों की तो ज़िंदगी बदल जाएगी। तो ये जो सर्कल है ऑफ डेट्स के अंदर जो हम ट्रैप हुए हैं, मतलब हमारी सारी की सारी पॉलिसीज़ जो हैं, हम पहले जाके वाशिंगटन से IMF से अप्रूवल लेते हैं, फिर आके उस बजट को हम पेश करते हैं। तो इट मीन्स कि वी डोंट हैव अ इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, सॉवरेंटी जिसको हम कहते हैं, उससे जब तक हम बाहर नहीं निकलेंगे तो फिर आप किसी को भी फाइनेंस मिनिस्टर बना दें, आप वो आइंस्टाइन क्यों ना हो, वो तो कुछ भी नहीं कर सकते। देखिए वही तो एग्जैक्टली जितने पैसे हमने इस साल सूद के देने हैं उतने ही पैसे सूबों को जा रहे हैं, बल्कि उससे $1 बिलियन ज़्यादा जा रहा है। अब सूबों पे अगर $28 बिलियन जा रहे हैं तो सारा का सारा जो सोशल सेक्टर है वो तो इस वक्त सूबाई मैंडेट है। वफाक जो है, वफाक के ज़ुम्मे जो है वो सिक्योरिटी और डिफेंस है। वफाक के ज़ुम्मे आप देखेंगे तो वो जो इंटरनेशनल मालियाती इदारों के कर्जे हैं वो वापस करना है। जो तालीम, सेहत, पीने का साफ़ पानी, सैनिटेशन, ये सारी चीज़ें जो हैं, ज़राअत, यूथ डेवलपमेंट, विमेन डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें जो है ये तो सूबों का काम है। अब जो असल आपको चैलेंज आ रहा है वो ये है कि NFC कमीशन की मीटिंग, चलें वज़ीर ख़जाना ने कह दी कि अगस्त में हो जाएगी, जब तक आपके पास प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की मीटिंग नहीं होती
اور صوبہ جو ہے وہ نہیں بتاتا کہ اس کو جو پیسے وفاق سے ملے ہیں پلس جتنے اس کی خود ریونیو اکٹھا کیا ہے اس کا پی ایف سی کے تحت وہ کن کن اضلاع میں جائے گا، تب تک اس ملک میں عوام کی حالت کبھی بھی نہیں بدل سکتی. دونوں پولیٹیکل پارٹیز، آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی سندھ کے اندر 17 سال سے حکومت میں بھی مور دین دیٹ، میں شہباز شریف صاحب کی پارٹی جو ہے وہ پنجاب کے اندر گورنمنٹ میں ہے. یہ دونوں بڑے صوبے ہیں نا، چلیں کے پی ہے پھر ساتھ بلوچستان ہے، وہ اپنا کوئی پولیٹیکل ان کا مسئلہ ہوگا پی ٹی آئی والوں کا کے پی کے اندر، تو پھر یہ ساری چیزیں اس کو امپلیمنٹ یہ کیوں نہیں کرواتے پھر؟ ظاہر ہے کہ یہی تو اس وقت ابھی آپ یہ جو پروگرام کر رہے ہیں تو بیسیکلی آپ اسی چیز پہ سینسٹائز کر رہے ہیں اور آپ اسی چیز پہ لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر وفاق جو ہے فیڈرل ڈویزیبل پول میں سے صوبوں کو دے رہا ہے تو صوبے صرف صوبائی دارالحکومت اور ایک تو بڑے شہروں تک اس کی سپینڈنگ کو محدود نہ رکھیں، وہ ایک پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ جو کہ ان کی آئینی ذمہ داری ہے وہ دیں، جس کے تحت بڑا کلیئر ہو کہ ٹھٹھا کے لیے کیا بجٹ ہے، جس کو پتہ ہو کہ راجن پور کے لیے کیا بجٹ رکھا گیا ہے، جو ہے ذوب کے لیے کیا بجٹ رکھا گیا ہے، اور جو بھی وہاں پہ لوکل ریکوائرمنٹ ہوں گی اس کے مطابق وہاں کے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پلان بنیں گے. تو جب آپ اس کو ڈیولوشن کی روح کو دیکھتے ہیں جس میں کہ یہ ساری ایڈمنسٹریٹو ڈیولوشن بھی کی گئی اور فسکل ڈیولوشن بھی کی گئی، تو اس کی روح تو یہی تھی نا کہ آپ ترقی اور یہ سارے جو سوشل ڈیولپمنٹ ہے اس کو لوگوں کی دہلیز تک لے کے جائیں گے. اب المیہ ہمارے ہاں یہ ہے کہ کوئی بھی منتخب حکومت جو ہے وہ اپنی خوشی سے لوکل گورنمنٹ الیکشن نہیں کرواتی ہے، کوئی بھی جو صوبائی حکومت ہے وہ پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ نہیں دینا چاہتی ہے. وفاق میں ڈیو ٹو آل دس پولیٹیکل پولرائزیشن آپ کا نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ جو ہے وہ پیش نہیں ہو سکا ہے. اب اگر اگست میں کسی طریقے سے پولیٹیکل کنسنسس ہو جاتا ہے تو شاید بات تھوڑی سی آگے چلے. تو مسئلہ دونوں سائڈ پہ صرف ریونیو اکٹھا کر لینا ہی اس مسئلے کا حل نہیں ہے، اس کے ساتھ اخراجات کو ریشنلائز کرنا اور پرائرٹی سیٹ کرنا وہ بھی بہت اہم ہے. اور وہ پرائرٹی تبھی سیٹ ہوگی جب آپ کے پلان ڈسٹرکٹ لیول سے آئیں گے، نہ کہ آپ کے پلان فیڈرل اوپر سے نیچے آئیں گے بلکہ نیچے سے اوپر آئیں گے. سوال پھر میں دوبارہ سے دہراؤں گا کہ یہ جو 28 بلین ہم دے رہے ہیں سود کی مد میں، جس کو ہمارا دین جو ہے وہ اس کی اجازت بھی نہیں دیتا، وہاں پہ برکت کیا رہے گی جہاں پہ سود کے اوپر جب نظام چل رہا ہوگا؟ اس سے ہمارا باہر آنے کا کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات کے اندر ہم باہر آ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی رقم ہم اٹھا کے اوریجنل جو قرضہ لیا ہوا ہے وہ وہیں پہ موجود ہے اور صرف اس کے اوپر انٹرسٹ جو ہے وہ اتنی بڑی، پاکستان جیسا ایک چھوٹا ملک جو ہے $28 بلین جب اگر سال کے اندر دے رہا ہے تو اٹ مینس کہ پھر تو ہم اسی طرح پستی رہے گی 25 کروڑ. بھائی دیٹس ناٹ ایدر آر سچویشن، یہ اینڈ ہے. آپ کو اپنے ریونیو بھی بڑھانے ہیں، آپ کو خود کفالت پہ بھی جانا ہے اور آپ کو جو پچھلے قرضے لیے ہوئے وہ بھی ادا کرنے ہیں. اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ کے جو لینڈرز ہیں وہ اس انتظار میں بیٹھے رہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے گا، پھر اس کے بعد پیسے آئیں گے، پھر وہ پیسے واپس لیں گے. تو آپ کو یہ جو جیسا کہ میں نے بتایا کہ 1 جولائی کو جب آپ کا مالی سال شروع ہوگا تو 6.5 ٹریلین روپے کا آپ کو خسارہ ہوگا، اور یہ خسارہ کہاں سے پورا ہوگا؟ اس کے لیے آپ کو نیا قرضہ لینا پڑے گا، تبھی آپ اگلا پورا مالی سال چلائیں گے نا. 6,501 ارب روپیہ جو ہے 6,500 ارب روپے، ہاں، تو وہ آپ کو 1 جولائی کا وہ آپ کا خسارہ ہے. تو ظاہر ہے کہ آپ نے یعنی ہمارا جو مالی سال ہے وہ خسارے سے شروع ہمیشہ خسارے سے شروع ہوتا ہے نا. تو آپ کے پاس نہیں، یہی تو میرا سوال ہے نا سر کہ ہم دیکھیں ہمارے جتنے بھی آپ ماشاءاللہ بہت قابل انسان ہیں، پوری دنیا آپ نے گھومی ہوئی ہے، کوئی ایسا کسی شخص کے پاس وہ نہیں ہے، کوئی سولوشن نہیں ہے کہ وہ بتائے کہ بھائی ہم اس چیز سے باہر کیسے نکل سکتے ہیں کہ ہمارا جو بجٹ ہے وہ پاکستان کے اسلام آباد کی فائنانس منسٹری کے اندر ہی بنے، نہ کہ واشنگٹن کے اندر ہم یہاں سے بنا کے وہاں سے پھر اپروول. واشنگٹن آپ کے پاس چل کے تو نہیں آتا ہے نا کہ یہ بجٹ ہے آپ لے لیں. یہی تو ہم چل کے واشنگٹن کے پاس جاتے ہیں نا، IMF کے پاس تو ہم جاتے ہیں، اور اس لیے جاتے ہیں کہ ہم ایک وشیش سائیکل میں ہیں. وہ آپ اگر یہ سمجھیں کہ راتوں رات یہ جو ہے آپ کا ڈیٹ اتر جائے گا، یہ نہیں اترے گا. یہ والا IMF پروگرام، اس کے بعد ایک مزید IMF پروگرام لینا ہوگا.
تاکہ آپ اس سے نجات حاصل کر سکیں. وہ ہوتا کیا رہا ہے؟ ہوتا یہ رہا ہے کہ آپ جب بھی IMF پروگرام میں گئے سال 1.5 سال آپ تھوڑی سی اسٹیبلائزیشن شروع ہوئی, اس کے بعد پھر پاپولس میئرس پہ آگے. ان پاپولس میئرس کے تحت آپ کا خسارہ جو ہے وہ دوبارہ سے بڑھ گیا, اور یہی ہوتا تھا کہ جب تک حکومت کے جانے کا ٹائم ہوتا تھا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ پھر اتنا بڑھ چکا ہوتا تھا کہ آنے والی حکومت پچھڑوں کو کوستی ہوئی دوبارہ سے IMF کے پاس جاتی تھی, اور یہ بڑے تسلسل سے یہ سب ہوتا رہا ہے. IMF کا پروگرام جو ہوتا ہے یہ آپ کا ایک اینٹی بایوٹک کی طرح ہے. اگر آپ اس کا کورس پورا نہیں کریں گے تو اگلی دفعہ جب چلے اگر ہم نے اس دفعہ کو کورس پورا کر لیا تو آپ تو اس کے بعد ایک دوبارہ کورس پورا کرنا ہوگا. صرف یہ پروگرام کافی نہیں ہے. اچھا, اس پروگرام کے بعد آپ کا ایک اگلا پروگرام جو ہے وہ آپ کو کمپلیٹ کرنا ہوگا. آپ کو 27-28 میں $37 ارب کی ایکسٹرنل فنانسنگ چاہیے. $37 بلین کی ایکسٹرنل فنانسنگ کا مطلب کہ آپ کے پاس $37 بلین کا جو ہے وہ شارٹ فال ہوگا, جس کو کہ آپ نے قرضے لے کے پورا کرنا ہے. تو ظاہر ہے کہ IMF کے پاس جانے کا مطلب یہ نہیں کہ IMF آپ کو سارے آپ کی ریکوائرمنٹ پوری کر دیتا ہے. IMF صرف آپ کی کریڈٹ وردینس بڑھاتا ہے. آپ مت بولیے کہ 21-22 میں جب IMF کا پروگرام سسپینڈ ہوا تو چائنا اور سعودی عربیہ نے بھی آپ کے رول اوور کرنے سے انکار کر دیا تھا. انہوں نے آپ کو یہ مشورہ دیا تھا کہ IMF کے ساتھ معاملہ سیدھے کریں, اس کے بعد ہم آپ کو رول اوور دیں گے. تو IMF کا $1 کا لون ہو یا وہ $10 ارب کا لون ہو, وہ آپ کی کریڈٹ وردینس کو بڑھاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کمٹ کر رہے ہیں, والنٹریلی کمٹ کر رہے ہیں کہ آپ اس کے نسخے کے تحت چلیں گے اور اسے ڈیویٹ نہیں کریں گے. جتنی آمدنی ہے اس سے اتنے اخراجات کریں گے, یا اخراجات کم کریں گے یا آمدنی بڑھائیں گے, اور اسی سے آپ کو باقی لینڈر جو ہیں وہ can we say that none of our main political parties, 3 main political parties ہیں, پاکستان مسلم لیگ, نواز ہے, پیپلز پارٹی ہے, PTI ہے, ان کے پاس کوئی فائنینشیل پلان, مطلب ظاہر ہے کہ اگر ہو تو پھر پچھلے دیکھیں نا 10 سالوں سے تو یہ لوگ حکومت میں ہیں نا, 10-12 سالوں سے ہے, بلکہ پیپلز پارٹی 8 میں آئی تھی, پھر 13 میں نون آ گئی, پھر PTI آئی, پھر یہ 3 سال سے ہیں. تو اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 17 سالوں سے they are in the power. In 17 years we have been piling up our debt regularly. So it means that none of these 3 political parties have got any financial or economic plan to get the country out of debt trap. دیکھیں نا کہ آج لیٹ سے کہ آج گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے تو جو نئے آئیں گے کہ نئے آنے والے یہ تو دیکھیں یہ تو ایک پولیٹیکل فراڈ ہے نا. میری پوری بات کہ میں نے تو کہا ہی نہیں ہے, گن تو پیچھے چھوڑ کے چلے گئے تھے, میں صاف کرنا. آج اگر گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے تو جو بھی نیا آئے گا کیا وہ IMF کے علاوہ اس اکانومی کو سسٹین کر سکتا ہے؟ سر ہمیں تو بندہ ایسا چاہیے نا. نہیں, لیکن وہ بندہ جو ہے ہمیں ایسا پلان دے, وہ بندہ اعلان مسک تو نہیں ہوگا نا کہ وہ آ کے اپنے وہ جو پرسنل ویلتھ ہے وہ اس کو کھول دے اور وہ کہ والیٹ کھول کے وہ کہ اچھا جی یہ پاکستان کے قرضے میں اتار رہا ہوں. پیپلز پارٹی کی 2008 کے بعد دیکھیے جو بھی گورنمنٹ آتی ہے لیکن ڈاکٹر صاحب جو لوگ ان پولیٹیکل پارٹیز کو انفارچونیٹلی جو چلاتے ہیں, مطلب دس میں بی سم تھنگ وچ میں پیپل ڈونٹ لائک اٹ, ان کے اپنے کاروبار اسی طرح ہیں, ان کے اپنے کاروبار ایک یعنی قرضے نہیں ہیں, ان کی جو بھی فائنینشیل ان کے پاس وہ ہیں سہولیات ہیں, ملک کے اندر ہیں, ملک سے باہر ہیں, پراپرٹیز ہیں, ان کے کارخانے ہیں, وہ تو بغیر قرضے کے چلا رہے ہوتے ہیں. پاکستان کو آ کے انہوں نے صرف قرضے پہ ہی چلانا ہے. تو دس از واٹ آئی سے دیٹ دے ڈونٹ ہیو اینی پلان ٹو برنگ دا کنٹری آؤٹ آف دس پرابلم. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ دے ڈونٹ ہیو اینی پلان, مسئلہ یہ ہے کہ جس پلان فائنانس منسٹر تو اپنا ہے نہیں ان کے پاس, مسئلہ یہ ہے کہ نہ PTI کے پاس تھا نہ ان کے پاس. جس پلان کا ان کو پتا ہے, یہ جب اپوزیشن میں جاتے ہیں تو اسی پلان کی مخالفت کرتے ہیں. ہر پولیٹیکل پارٹی نے جب وہ حکومت میں آتی ہے وہ پرائیویٹائزیشن کرنے کی کوشش بھی کرتی ہے, وہ اسٹرکچر ریفارم کرنے کی بات بھی کرتی ہے, وہ IMF کے پاس جانے کی بات بھی کرتی ہے. جو ہی وہ اپوزیشن بینچز پہ آتے ہیں وہ پرائیویٹائزیشن کے مخالف بھی ہو جاتے ہیں, وہ اسٹرکچر ریفارم کو بھی چیلنج کرتے ہیں, وہ IMF کو بھی ملک دشمن اور جو ہے قوم دشمن اور وہ قرار دیتے ہیں, عوام دشمن قرار دیتے ہیں. تو اگر میرے لیے پرابلم یہ نہیں کہ ان کے پاس اپنا پلان نہیں, میرے لیے پرابلم یہ ہے کہ جب ان کو پتا ہے کہ کوئی اور آلٹرنیٹو نہیں ہے تو جو چیز چل سکتی ہے اس کو چلنے دیں تاکہ کورس پورا ہو. ہم اس مریض کی طرح ہیں جو بار بار اپنا کورس جو ہے
मिड में छोड़ देते हैं। मिड में छोड़ देता है, फिर दोबारा बीमारी होती है, फिर भाग के जाते हैं, फिर हाइपोटेंसी लेना पड़ता है, Exactly. फिर बीमारी आती है, उसको छोड़ के फिर तो इनको हम क्या कहेंगे, मुनाफिकत की सियासत कहेंगे? ये शायद अपने देखिए पॉलिटिकल कंपल्शंस हैं। हमें एक चीज जिसको मुल्क इम्पोर्टेंट है, 25 करोड़ अवाम इम्पोर्टेंट है, या इनका इक़्तिदार इम्पोर्टेंट है? मेरे लिए बॉटम लाइन ये है कि जो भी अपोजिशन पार्टी है, जो भी अपोजिशन में बैठा हो, वो अपना एक शैडो बजट पेश करे, और शैडो बजट में वो बताए कि अच्छा जी, वो तो डेस्क बजा बजा के किताबें पढ़ते रहते हैं, ये सारी जिसके ऊपर कौम का पैसा लगा हुआ है। देखिए ना, तो शैडो बजट पेश होना चाहिए। इस शैडो बजट में वो बताएं कि अच्छा जी हम ये डेफिसिट्स कैसे पूरे कर रहे होंगे, रेवेन्यू कहाँ से बढ़ाएंगे, हम एक्सपेंडिचर कहाँ से कर्टेल करेंगे। अगर तो वो शैडो बजट है तो फिर, और वो कन्विंसिंग है तो ठीक है, उनके पास एक प्लान है। अगर वो नहीं है तो फिर तो यही प्लान है। एटलीस्ट जब हुकूमत में आएंगे तो उनके पास एक प्रैक्टिस तो होगी ना कि यार हमने कुछ ना कुछ ऑलरेडी बना के रखा हुआ था। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत अपना कीमती टाइम जो है हमें दिया। हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलेहरी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर STPI, और जो मौजूदा बजट है अभी उसने पास होना है असेंबली से, फाइनेंस मिनिस्टर ने पेश कर दिया, उसके ऊपर गुफ्तगू की जा रही थी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।